बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे चूँकि कुरानी क्विज़ मुकम्मल हो गए थे और हमने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या भी कल पढ़ लिया था। आज हमने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के बारे में पढ़ना है। मैंने आपको बताया था कि किसी भी नबी का नाम आए तो उसके शुरू में हज़रत लगाते हैं और आखिर में अलैहिस्सलाम लगाते हैं। लेकिन जब हमारे अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का नाम आएगा तो इनके शुरू में तो वही हजरत आएगा और आखिर में अलैहिस्सलाम नहीं हम लगाएंगे बल्कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लगाएंगे। ठीक है। हम अपने प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम इस तरह बोलेंगे, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। ये पूरा नाम बोलना है। अब मोहम्मद आ जाए फिर भी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, या कहीं पर आप देखो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, आखिर में ये सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम है, ये लाजमी बोलना होता है। हम पढ़ने लगे हैं सीरत। सीरत का मतलब होता है, आप ये समझें कि उनकी ज़िंदगी या उनसे रिलेटेड जो भी बातें हैं वो हम पढ़ने लगे हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं, देखें पहला सवाल, सबसे पहले नबी कौन थे? आपने पहले भी पढ़ा हुआ है, जल्दी से मुझे बताएं कि सबसे पहले नबी कौन थे। जवाब आपके सामने लिखा हुआ है। मैं देख रहा हूँ कि कौन कौन इधर तवज्जो से बैठा है और देख रहा है। वेरी गुड, शाबाश। सबसे पहले नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम थे। देखें उनका नाम आदम है ना, उनके शुरू में हजरत और आखिर में अलैहिस्सलाम। तो पूरा नाम आपने लेना है हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब भी बोलना है। अब दूसरा सवाल देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से पहले कौन से नबी आए थे? जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि वो आए थे, उनका सिर्फ पहला लेटर लिखें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का। शाबाश, आई वेरी गुड। आपको पता है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से पहले बहुत सारे नबी आए थे जो कि अल्लाह ताला ने लोगों की तरफ भेजे थे। जैसे हमने कल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का पढ़ा, फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में आपने जाना, और भी बहुत सारे नबी थे। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से पहले वाले नबी थे उनका नाम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है। तीसरा सवाल देखें, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के दरमियान कितने साल का वक्फ़ा गुज़रा है? यानी कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इनके दरमियान में गैप कितना है? शाबाश, सवाल से पहले ही आपने आंसर कर दिया। फातिमा ने लिखा 600 साल। 600 तो नहीं है बल्कि 570, 570। 570 साल का गैप है। देखें, तकरीबन 570 साल का वक्फा गुजरा है। किन के दरमियान? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, इन दो नबियों के दरमियान में। अब आगे देखें, अभी हम क्या पढ़ेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की विलादत मुबारका। विलादत कहते हैं पैदाइश को, पैदा होना। तो वो जो पैदा हुए थे तो किस दिन हुए थे, किस वक़्त में हुए थे, तो इसके बारे में अभी हमने पढ़ना है। सबसे पहला सवाल देखें, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पैदा हुए, किस शहर में पैदा हुए? जल्दी से जवाब दें, किस शहर में पैदा हुए? मक्का, वेरी गुड। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में पैदा हुए थे। तमाम स्टूडेंट कोशिश किया करें जवाब दिया करें। 3 4 दे देते हैं, बाकी आप नहीं देते। और आपने जो खुद इधर स्लाइड्स पे तवज्जो करनी है और आंसर को खुद देखना है कि क्या आंसर है, और उसके बाद फिर आपने फ़ौरन से मुझे बताना है। अगला सवाल देखें, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस महीने में पैदा हुए थे? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम
रबीउल अव्वल के महीने में पैदा हुए थे। वेरी गुड। ये जो रबीउल अव्वल है, इसी तरह अगर आप ये अंग्रेजी कैलेंडर देखें तो इसका महीना कौन सा बनता है? अप्रैल। अप्रैल में भी कह सकते हैं आप, रबीउल अव्वल में भी कह सकते हैं। इस्लामिक कैलेंडर को देखें तो रबीउल अव्वल का महीना था, और अगर ये इंग्लिश कैलेंडर को देखें तो ये अप्रैल का महीना था कि जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे। आखिरी सवाल देखें। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस दिन पैदा हुए थे? हमने उनके शहर का भी पढ़ लिया कि किस सिटी में पैदा हुए, और किस मंथ में पैदा हुए वो भी पढ़ लिया। अब किस दिन में पैदा हुए थे वो पढ़ना है हमने। देखें, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर के दिन सुबह के वक्त में पैदा हुए थे। पीर कौन सा दिन होता है? मंडे। वेरी गुड। जी, मंडे को पैदा हुए थे। और किस वक्त में पैदा हुए थे? अर्ली मॉर्निंग में, सुबह के वक्त में पैदा हुए थे। ये हमने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ पढ़ा। एक और बात आपने याद रखनी है कि जब भी आपके सामने कोई मोहम्मद का नाम लेगा तो वो तो पूरा नाम लेगा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन जब आप सुनेंगे नाम तो आप सिर्फ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ेंगे साथ साथ। अब जैसे ही मैं कहूँगा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आपने साथ में कहना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐसे ही जब आपकी मम्मा बात कर रही हों या आपके पापा बात करें या कोई भी बात करें कि मोहम्मद ऐसे नाम आ जाए, जब वो बात कर रहे हों प्रॉफिट की, हमारे नबी की, उस वक़्त मोहम्मद का जैसे ही नाम आए तो आप सब ने आगे से क्या बोलना है? जल्दी से लिख के बताएं। नहीं, मैंने क्या आपसे क्वेश्चन किया? शाबाश, खतीदन ने सही आंसर किया। जब भी आपके सामने हज़रत मोहम्मद का नाम आए, चाहे वो कोई बोल रहा हो या कहीं लिखा हुआ हो, तो आपने आगे से बोलना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक है। शाबाश। अब देखें अहादीस मुबारका। हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सवालात पढ़ लिए। बाकी सवालात हम कल पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अभी हम पढ़ते हैं हदीस। कल हमने जो पढ़ी थी कि ला यदखुलुल जन्नता कत्तातुन, चुगलखोर जन्नत में दाखिल नहीं होगा। ये किस किस ने याद कर ली है हदीस? जल्दी से बताएं। वेरी गुड। एक अदन ने याद कर ली है, और माशाल्लाह दो। जी, जिसने नहीं याद की वो भी बताए। और किसने नहीं याद की? ठीक है, दो स्टूडेंट ने नहीं याद की। और सारे स्टूडेंट ने याद करनी है। ये छोटी सी हदीस है और आसान भी बहुत ज़्यादा है, आपने ये याद करनी है। अगर आपको ये याद है तो जो अभी हम हदीस पढ़ने लगे हैं वो भी आपको याद हो जाएगी, क्योंकि वो भी इसी से ही रिलेटेड और इसी से मिलती जुलती है, इसी तरह की ही है। अगली हदीस देखें। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पढ़ें आप भी साथ। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला यदखुलुल जन्नता क़ातिअन। फिर से पढ़ें। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला यदखुलुल जन्नता क़ातिअन। इसका मतलब क्या है? तर्जुमा आपने कल याद करना है। अभी वैसे थोड़ा सा इसका मतलब समझ लें आप, ताकि आपको याद करना आसान हो जाए। इसका मतलब ये है कि जो शख्स भी अपने रिश्तेदारों से
رشتہ توڑ دیتا ہے، ان کے ساتھ بات نہیں کرتا اور ان کے ساتھ تعلق بالکل ختم کر دیتا ہے، ان کی خوشی میں اور غمی میں نہیں جاتا اور ان سے بات نہیں کرتا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا شخص جنت میں نہیں جائے گا۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، چاہے جو بھی ہوں، ہمارے کزن ہوں یا قریب کے ریلیٹیو ہوں یا دور کے ہوں، ان سے ہمیں تعلق کو قائم رکھنا چاہیے۔ اگر کہیں ناراضگی ہو بھی جائے تو ہمیں اس کو ختم کر لینا چاہیے، اور اگر وہ نہیں ختم کر رہے تو ہمیں تو اپنی طرف سے کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارا یہ تعلق دوبارہ سے جڑ جائے، تاکہ اللہ اور اللہ کے رسول ہم سے راضی ہو جائیں، اور یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیث بیان فرمائی ہے، لا يدخل الجنت قاطع، ہمیں اس طرح کا نہ ہونا پڑے۔ ٹھیک ہے؟ کون کون جنت میں داخل ہونا چاہتا ہے؟ شاباش! جب سارے داخل ہونا چاہتے ہیں تو پھر کون کون اپنے رشتہ داروں سے تعلق ختم کرنا چاہتا ہے؟ ویری گڈ۔ اوکے، ویری گڈ۔ اس لیے ہمیں اپنے رشتہ داروں سے تعلق نہیں ختم کرنا چاہیے، ناراض ہیں تو ان سے ہمیں معذرت اور معافی مانگ کر تعلق کو ختم کر لینا چاہیے، یعنی کہ اس ناراضگی کو ختم کر لینا چاہیے اور تعلق کو بحال کر لینا چاہیے۔ ٹھیک ہے؟ یہ حدیث آپ نے یاد کرنی ہے، لا يدخل الجنت قاطع۔ اب آداب میں ہم نے کھانے کے آداب پڑھ لیے تھے، آج ہم نے پینے کے آداب پڑھنے ہیں۔ آپ کوئی بھی چیز پی رہے ہیں، چاہے وہ جوس پی رہے ہیں، دودھ پی رہے ہیں یا پانی پی رہے ہیں، تو سب سے پہلے دیکھیں بیٹھ کر پینا، کہ آپ کو بیٹھ کر پینا چاہیے، کھڑے ہو کر نہیں پینا۔ جو بھی آپ پی رہے ہیں، پانی، دودھ، جوس، تو سب سے پہلے آپ بیٹھیں گے اور بیٹھنے کے بعد پھر آپ اس کو پئیں گے۔ دوسرے نمبر پر دیکھیں دائیں ہاتھ سے پینا۔ آپ نے جو دودھ پینا ہے تو اس کا گلاس پکڑنا ہے تو آپ نے رائٹ ہینڈ سے پکڑنا ہے، لیفٹ ہینڈ سے نہیں پکڑنا۔ تیسرے نمبر پر دیکھیں پانی دیکھ کر پینا۔ اب جو بھی پی رہے ہیں، چاہے وہ پانی ہے، شربت ہے، دودھ ہے، تو آپ جب منہ سے لگائیں گے تو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ گلاس میں کوئی اس طرح کا تنکا وغیرہ تو نہیں ہے، کوئی ایسی چیز تو نہیں گری ہوئی کہ جس کے پینے کے بعد مجھے کوئی نقصان ہو سکتا ہے۔ اس وجہ سے آپ نے دیکھ کر پینا ہے، ایسے نہیں کہ آنکھیں بند کر کے آپ نیند سے اٹھیں تو آنکھیں بند کر کے کچھ پانی یا دودھ وغیرہ پی لیں۔ ایسے نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اچھی طرح دیکھ کر، اور جب آپ کو لگے کہ اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے، تنکا وغیرہ یا کوئی بھی اس طرح کی جو آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہے، اس کے بعد پھر آپ اس کو پی لیں۔ چوتھے نمبر پر دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا۔ سب سے پہلے یعنی کہ اس پانی کو پینے سے پہلے، دودھ کو پینے سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ بسم اللہ پڑھنے کے بعد آپ نے پینا ہے۔ آخر میں دیکھیں پانچویں نمبر پر 3 سانس میں پانی پینا۔ جب آپ پانی پینے لگے ہیں تو بیچ میں 3 دفعہ سانس لیں۔ کس طرح؟ آپ نے پہلے پیا تو اس کے بعد تھوڑا گیپ لے لیں اور برتن کو منہ سے سائڈ پہ کر لیں، اب سانس لے لیں، پھر پئیں، اور اس کے بعد پھر تھوڑا سا پینے کے بعد برتن سائڈ پہ کر لیں، گلاس وغیرہ، اور آپ سانس لے لیں، پھر اس کے بعد پئیں اور جتنا بچا ہے وہ سارا کا سارا پی جائیں، اور آخر میں تیسری دفعہ سانس لے لیں۔ ٹھیک ہے؟ 3 سانس میں پانی پینا چاہیے۔ آگے دیکھیں آخر میں الحمدللہ پڑھنی چاہیے، جب آپ پانی وغیرہ پی لیں تو آخر میں آپ کو الحمدللہ پڑھنی ہے۔ نوٹ: پانی پینے کے دوران برتن سے منہ ہٹا کر سانس لینا چاہیے، ایسا نہیں کرنا کہ آپ نے برتن کے اندر ہی سانس لے لیا اور برتن کے اندر 3 سانس آپ نے پورے کر لی، ایسا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ کیا کرنا ہے آپ کو؟ جلدی سے بتائیں کیا کرنا ہے، سانس کہاں پر لینا ہے؟ برتن سے منہ ہٹا کر، شاباش، سائڈ پہ، ویری گڈ۔ آج کا سوال دیکھیں، کون کون جواب دے گا آج کے سوال کا؟ اور صحیح سے جواب دینا ہے سب نے۔
ये देखें, क्या आपने आज दांत साफ किए थे? किस किस ने आज ब्रश किया? मैं देखता हूँ कौन अच्छे स्टूडेंट हैं और कौन अच्छे स्टूडेंट नहीं हैं। जो अच्छे स्टूडेंट होंगे उन्होंने आज ब्रश किया होगा, जो अच्छे नहीं हैं उन्होंने नहीं किया होगा। अब देखें कितने अच्छे स्टूडेंट हैं, उनमें से एक है जो मुझे लगता है कि अच्छा स्टूडेंट नहीं है। मैं उसका नाम नहीं लेता, लेकिन मैं कल उससे फिर पूछूंगा कि उन्होंने दांत साफ किए थे कि नहीं किए थे। मैंने, अच्छा उसने भी बोला है कि उन्होंने भी किए थे। चलें, वेरी गुड। ठीक है, सारे स्टूडेंट ने दांत साफ करने हैं, और रोज़ाना दांत साफ करने हैं। ये नहीं कि सिर्फ एक दिन दांत साफ किया और उसके बाद फिर नहीं किया। ठीक है। कौन कौन कल दांत साफ करके आएगा? शाबाश। अभी हम पढ़ने लगे हैं दुआएं। आज हमने कल कौन सी दुआ पढ़ी थी, जल्दी से बताएं। दावत खाने वाली पढ़ी थी। वेरी गुड, दावत। आज हमने पढ़नी है दो दुआएं। आसान है दोनों। सबसे पहली जो है ना, ये दुआ, ये रोज़ा रखने की दुआ जिसको हम कहते हैं, ये असल में नियत है। जब हम रोज़ा रखने लगते हैं तो ये वाली नियत करते हैं। इसको हम दुआ बाज़ लोग कह देते हैं, ये दरअसल ये दुआ नहीं है। क्यों? क्योंकि ये हदीस में तो नहीं आई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हो कि इन अल्फाज के ज़रिए से आप पढ़ा करो। बल्कि ये नियत है, और ये बुक्स में मिलती है, लेकिन हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा नहीं कहा कि इस दुआ के ज़रिए से नियत करें वगरना आपकी नियत नहीं होगी। इसलिए आपने इसको नीयत की गरज से पढ़ना है कि मैंने नीयत की है रोज़े की। तो अरबी में किस तरह नीयत करेंगे? वबिसौमी गदिन नवैतु मिन शहरी रमज़ान। वक़फ़ करेंगे रमज़ान। वबिसौमी गदिन नवैतु मिन शहरी रमज़ान। ठीक है, ये सारे स्टूडेंट ने याद करनी है। अगली देखें, रोज़ा खोलने की दुआ। जब भी रोज़ा खोलने लगें तो उस वक़्त ये दुआ पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा लका सुमतु व अला रिज़्क़िका अफ़तरतु। ये शॉर्ट सी दुआ है, और लंबी दुआ भी आपने कहीं किसी ने याद की हुई है, पढ़ी है कि अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुमतु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ़तरतु। तो वो भी ठीक है। ये शॉर्ट सी दुआ है, मुख्तसर दुआ है, आप इसको भी पढ़ सकते हैं। ठीक है। आज आपने ये वाली दो दुआएं पढ़नी है जो आपके सामने है। ये कौन कौन याद करके आएगा दोनों दुआएं? वेरी गुड। चलिए मैं देखता हूँ कि आप सब ने अभी कहा है कि आप याद करके आएंगे। कल याद करके आते हैं या नहीं आते, मैं कल देखूंगा। कल हमने नमाज का तरीका पढ़ा था ना? जी। तो कोई बताएगा, हमने कल जो पढ़ा था कि वुजू के बगैर क्या, वुजू के बगैर नमाज हो जाती है? जल्दी से सारे बताएं कि वुजू के बगैर हो जाती है नमाज के नहीं होती। ओके, वेरी गुड। अच्छा ये बताएं कि एक दिन में हम कितनी नमाजें पढ़ते हैं? वेरी गुड, सबने बताया। अच्छा, सबसे पहली नमाज का नाम बताएं। वेरी गुड। और सबसे आखिरी नमाज का नाम बताएं। वेरी गुड, वेरी गुड। चलें, इसका मतलब आप सबको याद है, बस एक चीज़ आपको याद नहीं है
وہ ہے نماز کی رکھتے ہیں، وہ سب نے یاد کرنی ہے۔ میری اسکرین جس جس کو نظر آ رہی ہے وہ یس لکھ دیں۔ اوکے، کل ہم نے یہ پڑھ لیا تھا، نماز کے رکھتے ہیں، فجر کے رکھتے ہیں ٹوٹل 4 ہیں، ظہر کی 12، عصر کی 8، مغرب کی 7، عشاء کی 17 اور جمعہ کی ٹوٹل 14 ہیں۔ ویری گڈ، آپ کو یاد ہے تو پورا۔ آج ہم نے پڑھنا ہے کہ نماز شروع کرتے ہیں تو اس کی نیت کیسے کرتے ہیں۔ نیت میں آپ الفاظ سے نہ بولیں، صرف دل میں سوچ لیں کہ میں اس نماز کو پڑھنے لگی ہوں، فجر کو، ظہر، عصر، مغرب، تو بھی آپ کی نماز ٹھیک ہو جائے گی۔ دیکھیں، نماز شروع کرنے سے پہلے صرف دل میں یہ سوچ لیں کہ میں فلاں وقت کی نماز پڑھنے لگا ہوں، یہ سوچنے سے نیت ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر زبان سے بھی بول دیں تو یہ بھی اچھا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد پھر سب سے پہلے ہم کیا کریں گے؟ تکبیر تحریمہ، پہلی پہلی جو تکبیر ہم ایسے ہاتھ اٹھا کر اللہ اکبر کہتے ہیں، اس کو بولتے ہیں تکبیر تحریمہ۔ دیکھیں، نماز شروع کرنے سے پہلے کانوں کی لو تک، یعنی کہ آپ اپنے کانوں کا جو سب سے نیچے والا حصہ ہوتا ہے ادھر تک ہاتھ اٹھا کر یہ کہیں گے اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، یہ نہیں کہیں گے اللہ اکبر کہیں گے۔ جو اب بچے ہیں تو آپ اپنے ہاتھ کانوں تک اٹھائیں گے، اور جو بچیاں ہیں وہ اپنے ہاتھ کندھوں تک اٹھائیں گی، ایسے آپ جس طرح پکچر میں دیکھ رہے ہیں۔ اب یہ دیکھیں سوال، تکبیر تحریمہ یعنی کہ نماز شروع کرنے سے پہلے اللہ اکبر کہنا یہ فرض ہے یا سنت ہے؟ جواب، تکبیر تحریمہ کہنا فرض ہے، باقی سب تکبیریں سنت ہے۔ مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ اکبر نہیں کہیں گے تو آپ کی نماز نہیں ہوگی صحیح۔ ویری گڈ، دیکھیں ادن نے سب سے پہلے جواب دیا کہ یہ فرض ہے۔ آگے دیکھیں، اور اس کے بعد یعنی کہ اللہ اکبر کے بعد ہم ایسے ہاتھ باندھ لیں گے، جو لڑکے ہیں وہ ایسے باندھ لیں گے، جو بچیاں ہیں لڑکیاں ہیں وہ ایسے ہاتھ باندھیں گی جیسے آپ پکچر میں دیکھ رہے ہیں اپنے دونوں ہاتھ کو۔ اس کے بعد دونوں ہاتھوں کو باندھنے کے بعد ہم پڑھیں گے ثنا دعا۔ تکبیر تحریمہ کے بعد اپنے دونوں ہاتھ ناف کے نیچے باندھ کر یہ دعا پڑھیں، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک، ٹھیک ہے۔ اس دعا کے پڑھنے کے بعد پھر ہم اعوذ باللہ پڑھیں گے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب سوال ہے کہ قیام کی حالت میں ہماری نظریں کہاں ہونی چاہیے؟ جواب، قیام یعنی کہ جب ہم سٹینڈ ہوں، بالکل سٹینڈنگ پوزیشن میں ہوں، اس کو بولتے ہیں قیام۔ قیام کی حالت میں ہماری نظریں سجدے والی جگہ پر ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ جب ہم بالکل سٹینڈ کھڑے ہوں تو ہماری نظر کہاں ہونی چاہیے؟ سجدے والی جگہ پر۔ ویری گڈ، آگے اس کے بعد پھر ہم کیا کریں گے؟ سورت فاتحہ پڑھیں گے، تعوذ، اعوذ باللہ، تسمیہ، بسم اللہ، اس کے پڑھنے کے بعد سورت فاتحہ پڑھیں۔ سورت فاتحہ کیا ہے؟ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اس کے بعد پھر آپ نے بولنا ہے آمین۔ اور سورت فاتحہ پڑھنے کے بعد کوئی بھی چھوٹی سی سورت، آپ قل ہو اللہ پڑھ لیں۔ دیکھیں، قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، ٹھیک ہے۔ یہاں تک آپ نے نماز یاد کرنی ہے کہ سب سے پہلے ہاتھ اٹھانے ہیں، ہاتھ اٹھا کر اللہ اکبر کہنا ہے، اور اس کے بعد ہاتھ باندھنے ہیں کہاں پر؟ ہاتھ باندھنے کے بعد پہلے ثنا سبحانک اللہم پڑھنی، اس کے بعد اعوذ باللہ، پھر بسم اللہ، پھر سورت فاتحہ، اور اس کے بعد شارٹ سورہ کوئی بھی، چاہے قل ہو اللہ ہو، انا اعطینہ ہو، یا جو بھی آپ کو آسان لگے وہ والی آپ نے سورت پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ چلے یہاں تک آپ سب نے یاد کرنا ہے۔